अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मकदम। अगर आज मैं यूं कहूं कि पाकिस्तान की तारीख़ का मुआशी इस्तेहकाम के तौर पर बड़ा तारीख़ी दिन है, ये बात बिल्कुल बेजाना होगी, क्योंकि आज नेशनल प्रेस क्लब ऑफ इस्लामाबाद के अंदर एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस हुई है और उस न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर $500 मिलियन के पाकिस्तान में मंसूबों का ऐलान किया गया है। ये ऐलान किसने किया है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। कंपनी कौन सी है, पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ आने जा रहा है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए, इसको लाइक भी कीजिए, और अगर आप ये समझते हैं कि ये मालूमात अफजा वीडियोस आपके लिए मुफाद आमा के लिए बेहतर हैं तो इनको शेयर भी कीजिए। बेल का आइकन ज़रूर दबाइए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बरतानिया की एक मारूफ कंपनी है मेडिक गैलेरिया इंटरनेशनल, जो कि पाकिस्तान के अंदर एक पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी, इस्लामाबाद जो जड़वा शहर है, इनके ऊपर, इसके संगम पे बल्कि यूँ कह लीजिए जीटी रोड के ऊपर जो बैरिया पैराडाइज है उसके अंदर एक मंसूबा है। वहाँ पर ये रिहायशी मंसूबा और कमर्शियल मंसूबा इन्होंने उसका आगाज़ कर रखा है, जिसके अंदर बहुत अच्छी किस्म की सहूलियात वहाँ पर मौजूद हैं। उसके जो सीईओ हैं उनका नाम है मिस्टर 1% जो मंसूर शफीक हैं। उन्होंने आज इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के अंदर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस किया और उस न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से उन्होंने ख़िताब करते हुए पाकिस्तान के अंदर अपने $500 मिलियन के मंसूबों का ऐलान किया है। ये इतनी बड़ी खतीर रकम मुख्तलिफ मंसूबों के अंदर खर्च की जाएगी। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतन जारी किया गया उसके मुताबिक ये था कि मेडिक गैलेरिया इंटरनेशनल ने एक ऐसी तामीराती कंपनी है जिसने सनती इनकलाब लाने के लिए एक नया मंसूबा जो है वो मुतारफ करवाया है। पाकिस्तान में पहली बार एक और सिस्टम को, खुदकार सिस्टम को, जिसको एस्क्रो सिस्टम कहा जाता है, उसको मुतारफ करवाया गया है। वो क्या है उसके ऊपर भी हम मुख्तसर सी बात करेंगे। पाकिस्तान की तामीराती सनत में एतमाद की बहाली और सरमायाकारों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मेडिक गैलेरिया इंटरनेशनल ने एक मुनफरिद और जदीद रियल एस्टेट मंसूबे का आगाज़ किया है, जो न सिर्फ तामीरी मेयार बल्कि सरमायाकारी के तरीक़ाकार में इनकलाब बर्पा करने जा रहा है। कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ हैं और वो चेयरमैन भी हैं कंपनी के, मंसूर शफीक, जो एक तजर्बाकार चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हैं, ने आज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। इस प्रोजेक्ट का बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने ऐलान किया है और मंसूबे का उन्होंने जिक्र करते हुए पाकिस्तान के अंदर $500 मिलियन की सरमायाकारी करने का ऐलान किया है। ये बहुत बड़ी बात है। ये एक जामिया और तरक्याती मंसूबा है। आला मेयार की रिहाइश अपार्टमेंट्स इसके अंदर शामिल हैं। मेडिक गैलेरिया इंटरनेशनल ने अपनी बैनुल-अक़वामी कामयाबियों और ट्रैक रिकॉर्ड की बुनियाद पर प्रोजेक्ट को आलमी मेयार की सहूलियात से आरास्ता करने के अज़म का भी इजहार किया है। पाकिस्तान में पहली बार ये खुद नाफज करदा एस्को सिस्टम, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके बारे में जो है इसकी ख़ास बात यह है कि पाकिस्तान में पहली बार इस सिस्टम का निफाज किया गया है। तमाम लेन देन शफाफ, महफूज, काबिल एतबार बनाया गया है। कंपनी ने पहले ही ज़मीन की मुकम्मल अदायगी कर दी है। जिस ज़मीन के ऊपर MGI प्रोजेक्ट जो है ये मौजूद है, उस ज़मीन की मुकम्मल पेमेंट कर दी गई हुई है। उसका कोई बकाया जो है वो नहीं है, ताकि जो उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग हैं, जो कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ लेंगे, जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ लेंगे, ताकि उनको कोई दिक्कत और परेशानी का सामना ना करना पड़े। और मुतलका अथॉरिटीज़ से इनकी तमाम मंजूरियाँ भी मौजूद हैं, अथॉरिटी लेटर्स भी मौजूद हैं और इनको NOC भी हासिल है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इस बात का जिक्र किया गया कि प्रोजेक्ट के अंदर जो शामिल सहूलियात हैं उनमें जो वसी कमर्शियल दुकानें हैं वो मौजूद होंगी और इसी तरीके से जदीद फिटनेस सेंटर्स होंगे। क्रिकेट जो है उसके फ़रोग़ के लिए क्रिकेट ट्रेनिंग की सहूलत वहाँ पर मौजूद होगी। बैनुल-अक़वामी मेयार की सिक्योरिटी वहाँ पर मौजूद होगी। स्विमिंग पूल्स उसके अंदर मौजूद होंगे। दीगर जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग तमाम की तमाम सहूलियात जो है वो उसके अंदर मौजूद होंगी। ये मंसूबा रिहाइश इख्तियार करने वालों के लिए, सरमायाकारों के लिए और कारोबारी इदारों के लिए एक मरबूत मकाम जो है वो फराहम करेगा, जहाँ वो रह सकेंगे, काम कर सकेंगे और तरक्की कर सकेंगे। पाकिस्तान के लिए नया एक नई एयरलाइन का भी ऐलान किया गया है वहाँ पर, लेकिन उसका टाइम फ्रेम नहीं बताया गया।
آنے والے وقت میں اس کا وہ جو ہے وہ سلسلہ ہوگا۔ پاکستان کے لیے جدید ایئر لائن، تمام سہولیات سے آراستہ ایئر لائن، جو یو کے میں لوگ آباد ہیں، جو یورپ میں لوگ آباد ہیں، ان کو ڈائریکٹ فلائٹ کی جو ہے وہ ایک نئی ایئر لائن آ رہی ہے، جس طریقے سے ایئر سیال بھی چل رہی ہے، جس طریقے سے باقی ایئر لائن بھی چل رہی ہیں۔ ایک نئی ایئر لائن کا جو ہے نا انہوں نے اسی $500 ملین کے منصوبے کے اندر اعلان کیا ہے۔ اور جو منصور شفیق ہیں، یہ جس طریقے سے پہلے ذکر کیا گیا کہ یہ ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں جو 25 سال سے اپنا تجربہ رکھتے ہیں اکاؤنٹنسی فرم کے اندر، اپنی اکاؤنٹنسی فرم رن کرتے ہیں، اسی طریقے سے اپنی آئی ٹی کی ایک کمپنی رن کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کا بڑا زبردست ویژن ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم اس منفرد منصوبے کو جڑواں شہروں میں لا رہے ہیں۔ جڑواں شہر راولپنڈی، اسلام آباد۔ اچھا، یہ ابتدائی طور پر یہاں آ رہے ہیں، اس کے بعد یہ پاکستان بھر کے اندر یہ منصوبے جو ہیں وہ پھیلیں گے، اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارا یہ عزم ہے کہ ہم معیار، سلامتی، اعتماد کے ساتھ سرمایہ کاروں اور رہائش اختیار کرنے والوں کو زندگی کی بہترین سہولیات اور بہترین ماحول جو ہے وہ فراہم کریں گے۔ یہ منصوبہ جو ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پریس کانفرنس کے اندر اس بات کا بھی ذکر کیا کہ جو گھر تعمیر کریں گے وہ کم زمین کے اوپر، جو 4 مرلہ 5 مرلہ یا جو ان کا وہ ترتیب ہوگی، جب یہ منصوبہ لے کر کے سامنے آئیں گے تو پتہ چلے گا، چھوٹے سائز کے گھر بنائے جائیں گے جو آسان، ہر ایک کے لیے بڑا آسان ہوگا لینا، کیونکہ منصور شفیق جو ہیں یہ خود مسٹر 1% کہلاتے ہیں۔ اب یہ 1% کیوں کہلاتے ہیں؟ 1% اس لیے کہلاتے ہیں کہ ان کے کسی بھی منصوبے میں، چاہے کمرشل منصوبہ ہو، چاہے ریزیڈنشل منصوبہ ہو، ان کے اندر اگر کوئی خریدار ہے، کوئی انویسٹمنٹ کرتا ہے تو وہ 1% سے انویسٹمنٹ کر سکتا ہے، یعنی 1% سے انویسٹمنٹ کر کے وہ اپنی اس پراپرٹی کا الاٹمنٹ لیٹر لے لے گا، اس کا مالک بن جائے گا، اس کے بعد وہ آگے جو اس کی آسان اقساط یا جو بھی کوئی سلسلہ ہوگا اس میں وہ دیتا رہے گا پیسے۔ نہ صرف یہ جو سہولیات ہیں ریزیڈنشل، سستی ریزیڈنشل سہولیات، گھروں کی تعمیر جو ہے، یہ نہ صرف راولپنڈی، اسلام آباد کے اندر ہوگی، پاکستان کے دیگر شہروں تک یہ پھیلیں گے۔ اور انہوں نے جو ایسکرو سسٹم کا ذکر کیا، جس کا میں نے پہلے ذکر کیا تھا، وہ بڑا خودکار سسٹم ہے، بڑا جدید سسٹم ہے، اور ایک ایسا سسٹم ہے جس کی شفافیت کے اوپر اور جس کے پر اعتماد ہونے پر کوئی حرف نہیں رکھا جا سکتا۔ اور اسی سسٹم کی وجہ سے جو چیئرمین او پی ایف ہیں سید قمر رضا، انہوں نے مسٹر 1% کو، جو منصور شفیق ہیں، ان کو مدعو کیا، اپنے آفس میں بلایا، اور آفس میں بلانے کے بعد ان سے جو ہے بریفنگ لی کہ یہ ایسکرو سسٹم ہے کیا۔ جب مسٹر 1% نے، منصور شفیق نے ان کو بریف کیا تو قمر رضا کا یہ کہنا تھا کہ یہ بڑی حیرت انگیز بات کر رہے ہیں آپ، یہ ایسی بات ہے کہ اس میں پاکستان کی معاشی استحکام کا نقشہ جو ہے وہ بدل کر کے پاکستان کے حق میں ہو سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے دنوں میں جو 13، 14، 15 اپریل کو اوورسیز پاکستانیز کا وہ کنونشن ہونے جا رہا ہے، اس کنونشن کے اندر بھی جو ہے یہ منصور شفیق مسٹر 1% موجود ہوں گے۔ وہاں پر یہ ارباب اقتدار کے ساتھ ساتھ ارباب اختیار کے ساتھ بھی ملاقاتیں کریں گے۔ یقینی طور پر آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے ایک بہتر منصوبہ جو ہے وہ $500 ملین کی انویسٹمنٹ کے ساتھ آ رہا ہے، جس کے اندر ملک کے اندر معیشت آئے گی۔ اور اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو باہر بیٹھے ہوئے اوورسیز میں انویسٹر ہیں، جو پاکستان کو اس وقت معاشی دگرگوں صورتحال سے نکال کر کے وہ ترقی کے بام عروج تک پہنچا سکتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک مشعل راہ ہوگا، اور ان کو ایک موٹیویشن ملے گی کہ ہمارے برطانیہ سے اٹھ کر کے جانے والا ایک برطانوی کمپنی چلانے والا شخص جو ہے وہاں جا کر کے اتنی محفوظ اور مضبوط بنیادوں پر سرمایہ کاری کر رہا ہے، تو اس کے اندر جب سرمایہ کاری جائے گی تو یقینی طور پر پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ اسی طرح روشن ہے جس طرح آسمان پر ستاروں کی چمک ہوتی ہے۔ اور یہ منصوبہ جو ہے یہ آنے والے وقت میں ایک ایسی روشن مثال بنے گا جو قابل تقلید ہوگا، اور اس کو دیکھ کر کے نہ صرف یو کے سے بلکہ یورپ سے، امریکہ سے، کینیڈا سے، آسٹریلیا سے، مڈل ایسٹ سے بڑے سرمایہ کار جو ہیں وہ پاکستان کا رخ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رفیق مول کو دیجیے اجازت، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔